बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल में तमाम देखने वालों को हम खुश आमदेद कहेंगे। आज के प्रोग्राम मुकाबिल में भी तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल की गिरफ्तारी, उनके ऊपर केस और इसके पीछे छुपे असल हकायक वो हारून साहब अपने तज़िये में आप लोगों के सामने रखेंगे। मगर जब हम पाकिस्तान की सियासत की बात लेकर आगे बढ़ेंगे तो सियासत पाकिस्तान की इस हद तक मनफी हो चुकी है कि जो प्रोपेगेंडा भारत के अंदर अपनी जीतने के लिए पाकिस्तान मुखालिफ इल्ज़ामात लगाकर इस्तेमाल किया जाता था या प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई जाती थी, पाकिस्तान के अंदर भी उसके असरात बड़े नुमायां हैं। कोई भी सियासी जमात अपने मुखालिफिन को ज़ेर करने के लिए अब भारत के साथ ताने बाने जोड़ने के लिए हमें सामने नज़र आती है कि बेताब है और भरपूर तरीके से मुहिम भी चलाई जाती है। इसके आइंदा आने वाले मुस्तकबिल में क्या नुकसानात हो सकते हैं, ये भी हारून साहब से हम जानेंगे। और पाकिस्तान की मईशत इतना बड़ा चैलेंज नहीं है जितना मौजूदा हुकूमत के दौर में हमें लग रहा है, क्योंकि मईशत के चैलेंजेस से निमटने के लिए अमली इक़दामात कम और मौजूदा हुकूमत आएँ बाएँ शाएँ ज़्यादा कर रही है। आखिर इसका हल क्या है, ये भी हारून साहब से जानेंगे। हारून साहब, सबसे पहले शहबाज गिल साहब से मुताल्लिक तो हम बात करेंगे, मगर इमरान खान या पीटीआई या तहरीक इंसाफ आप कह लें, उसे भारत से जोड़ने की कोशिश क्यों हो रही है? बज़ाहिर तो ऐसा ही लग रहा है कि प्रोपेगेंडा मुहिम ये चल रही है। देखिए, ये जब कोई और सूरत ना हो किसी इल्ज़ाम से बचने की, बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं नवाज शरीफ साहब पे इस सिलसिले में, वो मैं दोहराता हूँ, वो सब लोगों के इल्म में ही है, लेकिन जब गर्द उड़ती है तो लोग भूल जाते हैं। फिर उसका तरीका ये होता है कि मुखालफ को मोरद इल्ज़ाम ठहराया जाए, उसे मतून किया जाए, और इतनी वो गोएबल्स की टेक्निक है कि इतना झूठ बोला जाए, इतना झूठ बोला जाए, इतना झूठ बोला जाए कि लोग उस पर यकीन करने लगें। और माहिरीन नफ्सियात ये कहते हैं कि जो आदमी मुसलसल झूठ बोलता है तो वो खुद भी उस पर यकीन करने लगता है। लेकिन हारून साहब, बज़ाहिर तो ऐसा ही लग रहा है कि इंतज़ार था मौजूदा गवर्नमेंट को कि ममनुआ फंडिंग के ऊपर शायद इमरान खान साहब नायल हो जाएं या पार्टी पर पाबंदी हो जाए और नवाज शरीफ साहब के लिए रास्ता हमवार हो, तो इसलिए भारत से अब नत्थी करने की कोशिश कर रहे हैं इमरान खान साहब को और उनकी जमात को। और सिर्फ उसका नहीं है, भारत का नहीं है, वो तो मैंने आपको वजाहत पूरी कर दी। देखिए, 4 केस हैं। तोशाखाना केस है, उसकी मैं बता, एक एक करके मुझसे पूछें। हेलीकॉप्टर क्रैश का मामला है, उस पर जो सोशल मीडिया मुहिम है, शहबाज गिल का मामला है, और इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट है। एक एक करके आप मुझसे पूछ लें। अब आप देखिए, तोशाखाना का मामला, 3 गाड़ियां ली अपना जरदारी साहब ने, BMW और मर्सिडीज, और उस वक्त ली जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। और नवाज शरीफ साहब ने गाड़ियां ली जब जरदारी साहब की हुकूमत थी। ये कितनी अजीब बात है, गाड़ी ले ही नहीं सकते। देखिए, बाकी चीज़ें ले सकते हैं, गाड़ी नहीं ले सकते। इस तरह ये आपस में मिले हुए थे और कैंपेन क्या चला रहे थे, जरदारी इमरान भाई भाई, जरदारी इमरान भाई भाई। अच्छा, 20% पे ली इन्होंने, और इन्होंने यूसुफ रजा गिलानी साहब ने एक गाड़ी 20% से भी कम पे ली। अब तो गाड़ी ही नहीं ले सकते थे। अच्छा, वो तोशाखाने का केस कहाँ है जो इन पे कायम था? उन्होंने कभी अपने असासों में उसे जाहिर नहीं किया। इमरान खान पे यही एतराज है ना जी? यही मैंने उनसे कल पूछा इमरान खान साहब से कि भाई आपने वो अपना तोशाखाने का मामला है तो वो पैसे कहाँ गए? भाई तो आपको पता है उनसे एक बेतकल्लुफ़ी है। तो मैंने उनसे कहा कि भाई पैसों का वो क्या क्या किस्सा था? उन्होंने कहा, भाई मैं सरकारी पैसा खर्च नहीं करना चाहता था। एक तो मैंने 20 से 50% किया। अच्छा, फिर जो पैसे आए ये बनी गाला की सड़क बनाई। अब बनी गाला की सड़क पे सिर्फ इमरान खान का घर नहीं है, हजारों घर हैं, हजारों। जो बनी गाला की मरकजी आबादी है, वैसे वो दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान का घर बनी गाला में नहीं आता, दूसरे मौज़े में है, लेकिन वो मशहूर हो गया। अच्छा, वो सड़क जो 5-7 किलोमीटर सड़क है वो बनी और उस पर हज़ारों लोगों को फ़ायदा पहुंचा, उस सड़क पे पैसे खर्च हुए। फिर उन्होंने, देखिए आपने देखेंगे शरीफ ख़ानदान ने अपनी 3000 कनाल ज़मीन है, शायद इससे भी ज़्यादा है, उसके गिर 4 दीवारी बनाई, 1100 कांस्टेबल मुकर्रर किए उसकी हिफाजत पे, जिस पे सरकारी ख़जाने से पैसा खर्च किया होता था। इन्होंने अपना यूसुफ रज़ा गिलानी ने कंक्रीट की दीवार बनाई अपने घर के सामने। उन्होंने कहा, भाई मेरी जान को ख़तरा था, ये सब जानते हैं, मैंने बुखारदार तार लगवाई या कहीं दीवार बनाई, उस पैसे से वो सरकारी खजाने से खर्च कर सकते थे, मगर वो अपना पैसा उन्होंने लगाया जो कानूनी तौर पे वो ले सकते थे। अब इसका क्या किया जाए कि भाई मीडिया ग्रुप्स हैं जो इसको उछालते हैं, अखबार नवीस हैं
جن کا کام ہی یہی ہے، صبح اٹھتے ہی سوچتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف کیا پروپیگنڈا کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے کہ خوف زدہ ہیں ان سے. ٹھیک ہے. ایک تو وہ مقدمات کا مسئلہ ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، منی لانڈرنگ کا. جی اور پوچھیں. ٹھیک ہے. ابھی آپ نے یہ جو 20 اور 50% کے حوالے سے ہارون صاحب بات کی ہے، گر تو یہ بھی مخالفین اڑا رہے ہیں کہ طریقہ کار یہ کہ آپ 50% رقم دے کے تحفہ لے سکتے ہو، مگر خان صاحب کے اوپر الزام یہ آ رہا ہے کہ وہ 20% دے کے تحفے لیتے رہے ہیں توشہ خانہ سے اور ان کو استعمال کرتے رہے ہیں. شروع میں بالکل ٹھیک ہے، یہ درست کہتے ہیں، وہ شروع میں ایسا ہوا، مگر فوراً انہوں نے ریلائز کیا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، انہیں احساس ہوا، چنانچہ انہوں نے اس کو بڑھا کے 50% کر دیا. کوئی مجبوری تو نہیں تھی، کسی نے مطالبہ تو نہیں کیا تھا. نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب اور یوسف رضا گیلانی تو لیتے رہے 20%، انہوں نے بڑھا کے 50% کیا. پھر آپ کو بتایا کہ وہ پیسہ کس چیز پہ خرچ کیا، ان کے گھر پہ نہیں خرچ ہوا وہ پیسہ. اور کتنے گفٹ ہیں جو ان کو بنی گالا میں ملے اور کسی کو معلوم ہی نہیں تھا اور انہوں نے اس کا اعلان کیا. صحیح. زرداری صاحب تو نہیں کرتے ایسا، نواز شریف صاحب سے تو ہم یہ توقع نہیں رکھتے. ویسے عمران خان صاحب سے آپ نے ہارون صاحب کل کی ملاقات میں یہ پوچھا کہ اب تک کتنے توشہ خانہ سے انہوں نے تحائف وصول کیے؟ نہیں، وہ تو اخباروں میں چھپ رہا ہے نا، اس کی تفصیل ہے. اب وہ ساری چیزیں دیکھی جائیں، کتنے کروڑ روپے بنتے ہیں، اس کی تفصیل معلوم ہے، وہ تو لمبی چوڑی تحقیق ہے. وہ جتنی بھی رقم ہو، لیکن آپ کو پتہ ہے سڑک پہ کتنا بے شمار پیسہ خرچ ہوتا ہے. درست بات ہے. اور وہ جس جگہ پہ ان کا گھر ہے، وہ اس کی چار دیواری بنانا یا خاردار تار لگانا بڑا مشکل کام ہے. اور ایک آدمی کی زندگی خطرے میں ہو اور جو پیسے ذاتی طور پہ اس کے پاس ہیں اور قانونی طور پہ آئے ہیں وہ اس پہ خرچ کر ڈالے اور سرکاری خزانے سے خرچ نہ کرے، تو یہ تعریف کی بات ہے یا مذمت کی بات ہے؟ اب الیکشن کمیشن کا کیا کیا جا سکتا ہے جی؟ الیکشن کمیشن تو ایک فریق ہے. الیکشن کمیشن نے ان کے بارے میں تو کبھی نوٹس نہیں لیا، نہ اسی الیکشن کمیشن نے، نہ پہلے کسی الیکشن کمیشن نے. وہ زرداری صاحب کے خلاف تو کیس اگر اول تو بنتا نہیں، بن جائے تو آپ کو پتا ہے وہ کاغذات ہی کہیں غائب ہو جاتے ہیں. تو نواز شریف تو اس میں پکڑتے کیوں نہیں، بلاتے کیوں نہیں؟ اب تو معاہدہ بھی ہو گیا ہے بالکل ایسا ہی مجرموں کی تحویل کا. بالکل ایسا ہے. یہ صرف قدغن عمران خان صاحب تک نہیں رہنی چاہیے، الیکشن کمیشن کو فریق بننا نہیں چاہیے، بلکہ تینوں پارٹیوں کے ساتھ برابر کا سلوک ہونا چاہیے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک سے ہم واپس آئیں گے. تو شہباز گل کی گرفتاری کے پیچھے اصل حقائق ہے کیا؟ اس وقت شہباز گل کی حالت کیا ہے؟ ہارون صاحب کے ریسورسز کیا کہہ رہے ہیں؟ تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے آپ کو. شہباز گل صاحب کی حالت اس وقت کیسی ہے؟ ہارون صاحب سوالات میں اس پہ کروں گی، مگر آپ کے ریسورسز کیا کہہ رہے ہیں اس وقت؟ کرنٹ کنڈیشن کیا ہے شہباز گل صاحب کی؟ دیکھیے، بچپن سے انہیں سانس کی تکلیف رہی ہے، تو ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ الٹا لٹکایا گیا ہے انہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈاکٹروں نے رسک لینے سے انکار کر دیا، ان پہ بہت دباؤ تھا. ڈاکٹروں سے کہا جا رہا تھا کہ آپ ان کی یہ سوشل میڈیا پہ بہت سے لوگوں نے تو ٹویٹ بھی کر دیے تھے اور ولاگ بھی بنا دے، وہ بالکل نارمل ہیں اور انہوں نے کی ہے جو غلطی کی ہے اس کی سزا بھگتیں. اب دوسروں پہ تو عمران خان بڑے معترض ہوتے تھے، تو اس پہ تفتیش کیوں نہیں ہونے دے رہے؟ بات یہ ہے کہ وہ بچپن سے انہیں سانس کی تکلیف ہے اور وہ الٹا لٹکانے کی وجہ سے تکلیف بڑھ گئی ہے. پھر یہ ہے کہ کندھے میں درد ہے، پہلو میں درد ہے، گلے میں درد ہے اور حالت بہت اچھی نہیں ہے، وہ ٹھیک طرح سے گفتگو بھی نہیں کر سکتے. ابھی جس شخص کو ہارون صاحب اگر سانس کی تکلیف ہو، ڈاکٹروں کو تو یہ اندیشہ ہے. دیکھیے، ڈاکٹروں نے یہ کہا جگہ جگہ پہ زخم ہے اور بہت، وہ ڈاکٹروں کا کہنا ہے ایک تو زخم ہے، ایک بہت صدمے کی حالت میں ہے. ڈاکٹروں کو تو یہ بات، ڈاکٹروں نے تو یہ کہا جو ہم نے پتہ کیا ہے، انڈائریکٹلی جو رابطہ کیے ہیں، کہ ڈاکٹروں کو تو یہ اندیشہ تھا کہ موت واقع ہو سکتی ہے، اتنا تشدد کیا گیا ہے. اچھا. اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. جی اسی لیے تو انہوں نے انکار کر دیا دباؤ کے باوجود کہ کل ہم کٹہرے میں کھڑے ہوں گے اگر ایسا ہو گیا. تو خدا کا شکر ہے کوئی طبیعت سنبھلی ہے. دیکھیے، گورنر پنجاب سلمان تاثیر نام تھا ان کا، پیپلز پارٹی کے دور میں، جی ان کو بھی الٹا لٹکا کے مارا گیا تھا. شرمیلا فاروقی اور ان کی والدہ کو جب گرفتار کیا گیا تھا انہیں بھی ٹارچر کیا گیا تھا. کوئی ایک واقعہ نہیں ہے. پولیس میں بڑا رسوخ ہے ان کا. آپ کو پتا ہے 89 میں جب اپنا نو کانفیڈنس موو ہو رہا تھا نواز شریف کے خلاف،
25,000 पुलिस वाले भर्ती किए थे, 25,000। कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ अखबार नवीसों के फर्जंदान गिरामी भी थे जो अब आला ओहदों पे पहुंच चुके हैं। पंजाब पुलिस में उनकी पेनिट्रेशन है बहुत, सिविल सर्विस में भी बहुत है। तो वो हालत तो उसकी ख़राब है। और वो देखिए, एक तो उसने दानाई उसने ये की जिसकी वजह से बहुत मारा पीटा भी गया उसे। अच्छा। कि अपना टेलीफोन उसने दे दिया और ड्राइवर का टेलीफोन या कोई फालतू टेलीफोन था वो रख लिया। वो टेलीफोन बरामद करने के लिए भी किस किस से क्या राब्ता, उसमें से कोई पहलू ऐसा निकल आएगा जिसको इस्तेमाल किया जा सकेगा प्रोपेगेंडे के लिए। तो वो उन्होंने गालिबन ड्राइवर को दे दिया और ड्राइवर ने आगे किसी को दे दिया और डिसअपीयर हो गया। उनकी बेगम को इसीलिए पकड़ा, उस बेगम बेचारी को तो मालूम ही नहीं था और उसने तो बड़े तहम्मुल और वक़ार का मुजाहरा किया। अब वो चाहते, ये टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि कोई ऐसी चीज़ मिल जाए अच्छा जिस पे इमरान खान को जिम्मेदार करार दिया जा सके और खेल से निकाल दिया जाए। नवाज शरीफ साहब जो नायल हुए थे तो उसका बदला वो लेना चाहते हैं। और दूसरी बात यह कि खौफजदा बहुत हैं, मैदान में तो मुकाबला नहीं कर सकते। आपने 17 जुलाई को देख लिया, जलसों में आप देख रहे हैं 10 गुना 20 गुना तक हाजिरी है। जब मैं कहता था 10 गुना हाजिरी, लोग कहते हैं कुछ मुबालगा आप करते हैं। ये कितने लोग थे वहाँ पे? जितने लोग हॉकी ग्राउंड में थे, मुझे खान साहब ने कहा मैं तो परेशान था, हॉकी ग्राउंड भरेगा कैसे? लेकिन वो तो उससे एक दिन पहले ही भर गया तकरीबन, और अगले दिन उनकी अपनी बहन नहीं अंदर जा सकी। लिबर्टी चौक तक तो लोग थे जमा। जब जो लोग नहीं जा, उतने ही लोग अंदर थे उतने ही बाहर थे। 1.5 लाख से कम लोग नहीं थे। इस जमाने में जब लोग टीवी पे देख रहे, जब टीवी पे तकरीर सुनी जा सकती है तो लोग जाएंगे। आज भी कुछ मुजाहरे हुए हैं, खौफजदा भी बहुत है। फिर मुकदमात का मसला है। सही। मसला ये है कि या तो वो उनको निकाल दिया जाए खेल में से, सही, या ये है कि इतना दबाव डाला जाए। इतना सिर्फ इमरान खान पे थोड़ी है, सिर्फ शहजाद गिल पे थोड़ी है। वो अपना असद कैसर साहब और फरमान अली शाह और सिंध के गवर्नर, किस किस को बुलाया जा रहा है। इतना दबाव डाला जाए, इतना तो आपने देखा नहीं कि डयाला जेल में क्या हुआ? एफसी भेजने की क्या जरूरत थी? रेंजर्स को भेजने की क्या जरूरत थी? कानून क्या कहता है जी? कानून सुपरिटेंडेंट को इख्तियार देता है कि अगर कैदी की हालत अच्छी ना हो तो वो इनकार कर सकता है या वो इसको किसी अस्पताल में भेज सकता है। बिल्कुल ऐसा, हर चीज की खिलाफ वर्जी करके। अच्छा, फिर ये है कि वहाँ एक हुजूम था, भाई एक आदमी जख्मी है, बिस्तर पे पड़ा हुआ है, हरकत कर नहीं सकता, उसके जिस्म पे जख्म है, नाजुक आज़ा पे जख्म है, दर्द से वो मरा जा रहा है, हालत उसकी ख़राब है, सख्त सदमे की हालत में है। वहाँ एक तो पुलिस की यलगार और एक पुलिस के अलावा भी बहुत लोग थे। अच्छा, तो किस लिए थे? तो हाई कोर्ट ने तो अब खैर उसको, जी बेशुमार लोग थे। वो अयाज अमीर ने कहा नहीं कि पीर खाने से कुछ लोगों ने मुझसे कहा कि ये इमरान खान का दौर ख़त्म हो गया, वो तो नहीं आएगा, शहबाज शरीफ की हमायत करें। कभी ये भी हुआ था कि ये तो होता था कि अखबार नवीसों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती थी, सेंसरशिप भी लगा ज़िया-उल-हक के ज़माने में, भुट्टो साहब के ज़माने में भी बड़ी सख्ती थी। कभी ये भी हुआ था कि अखबार नवीसों को बुला के कहा जाए कि फ़लाँ की हमायत करें, फ़लाँ की मुखालफत करें। ये बहुत बेशुमार तफसीलात हैं। मैं नहीं चाहता कोई फितना फसाद पैदा हो। कितने अखबार नवीसों के साथ आला तरीन मनसबदार गुफ्तगू करते हैं, टेलीफोन करते हैं। ये जो तमगे बांटे गए उसमें भी अमल दखल है इसका। कुछ लोग तो जेनुइन हैं, खैर उनकी बड़ी खिदमात हैं। और ये तमगे बांटे गए हैं इसमें भी उन्हें सिला दिया गया है। और बाकी जो मराहत हैं वो तो रफ्ता रफ्ता सामने आ जाएंगी। NGOs का मैं आपको बता चुका हूँ। हर वो अखबार नवीस जो दिलो जान से नून लीग के साथ है, मैं नहीं कहता कि वो अपना किसी ज़ाती गरज से था, उसको NGOs ऑफर कर रही हैं। वो NGOs को अखबार नवीसों की क्या ज़रूरत पड़ गई है? नवीसों का काम है NGOs। NGOs का एक अलग निज़ाम है, उसकी एक तरबियत होती है, उस काम की नोयत ही अलग है। आपने देखा कि ह्यूमन राइट्स कमीशन खामोश है और आपने देखा कुछ अखबार नवीस इस पे जश्न मना रहे हैं तो बड़ा अच्छा हुआ। अरे भाई, सवाल ये नहीं है कि शहबाज गिल ने ठीक कहा या गलत कहा, तो उनकी पार्टी ऑन नहीं करती उनके मौक़िफ़ को। सवाल ये है कि क्या एक आदमी पे मुकदमा चलाने की बजाय प्रॉपर अदालती तरीक़ेकार के तहत जो निज़ाम मौजूद है, जो कानून मौजूद है, उसकी बजाय उसे मारना पीटना चाहिए, उल्टा लटकाना चाहिए। और एक ऐसा शख्स जिसको सांस की तकलीफ, बिजली के झटके देने चाहिए। एक सांस की तकलीफ तो है ही। वैसे तो देखिए
وہ مجھے تو تعجب ہوا یہ جب مجھے پتہ چلا کہ سانس کی تکلیف ہے. جاٹ تو بڑے صحت مند سمجھے جاتے ہیں, پکے جاٹ ہیں وہ کہتے بھی تھے. جاٹ ہمارے گجر بھائی, اسی طرح پشتون ہمارے بھائی بڑے ٹف ہیں. ویسے تو بلوچ بھی بہت ٹف ہیں. جاٹ تو اتنے ٹف ہوتے ہیں کہ یہ ایک بڑی آپ کو حیرت انگیز تاریخی واقعہ بتاؤں. جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی ظاہر ہے معراج پہ تمام انبیاء سے, تو جناب موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قدر مسکراہٹ کے ساتھ فرمایا کہ گندمی رنگ تھا ان کا, بڑے قدابر آدمی تھے, بڑے وجیح و شکیل جناب موسیٰ علیہ السلام. تو کہا گویا کہ جاٹ ہیں. یہ آپ کو پتہ ہے کہ جاٹ بہت تھے ایران میں بھی اور عرب میں بھی, جاٹ بہت تھے. وہاں ایرانی فوج میں تھے, وہاں سے پھر آگے بڑھتے گئے, عراق میں چلے گئے, کاروبار کرتے تھے, فوج میں تھے. تو یہ تو بڑے سخت جان لوگ ہوتے ہیں. لیکن اب ایک انڈیویجول بیمار ہو سکتا ہے, پیدائشی طور پہ اس کو تکلیف ہو سکتی ہے. بعض لوگوں کو یعنی ان کے جینز میں پرابلم ہوتا ہے, کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے, خاندانی طور پہ کچھ بیماریاں منتقل ہوتی ہیں, تو اس پہ رحم کیا جانا چاہیے. اور کتنا ٹارچر کرنا چاہتے ہیں, اور ابھی جی بھرا نہیں ہے, ابھی کہہ رہے ہیں جی ہمیں اور اجازت دیں اسے مارنے پیٹنے کی. آپ کس بات کتنا مارے پیٹیں گے, اور اس کی قیمت کیا ہوگی, اس کی قیمت کیا ہوگی؟ صحیح, آپ کس بات سے کہ اور اجازت. ہارون صاحب, ایک شخص جس کے بارے میں ڈاکٹرز بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کرٹیکل اتنی حالت ہے کہ موت ہو سکتی ہے, ایسے میں عدالت عالیہ کے یہ ریمارکس کے تکنیکی طور پہ دیکھا جائے تو ابھی وہ فزیکل ریمانڈ پہ نہیں ہے جب تک وہ جیل میں ہے, اس سے کیا مراد لی جا سکتی ہے کہ وہ ٹھیک ہوں گے دوبارہ سے ان کا ریمانڈ ہوگا؟ بالکل بالکل, لوگ ہکا بکا ہیں, حیرت زدہ ہیں. میرے علم میں نہیں, میں نے کئی اخبار نویسوں سے پوچھا ہے کہ آپ کو یاد ہے کبھی ایسا واقعہ ہوا ہو کہ کوئی آدمی جوڈیشل ریمانڈ پہ ہو اور اسے پولیس کی تحویل میں دے دیا جائے, جسمانی ریمانڈ اس کا دے دیا جائے. کبھی کسی ہائی کورٹ نے, کبھی کسی سیشن جج نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے. تو یہ چیف جسٹس صاحب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. بھائی یہ نظام انصاف پہلے ہی کوئی بہت اچھی حالت میں نہیں ہے. وہ کارندہ رشوت لیتے ہیں, بعض اوقات ججوں کو پتہ ہوتا ہے, بعض اوقات نہیں پتہ ہوتا. نچلی عدلیہ جو ہے وہ زمانہ ہوا کہ وہ برباد ہو چکی ہے اور وہ انفلوئنس ہوتی ہے. تو کم از کم ہائی کورٹ کی سطح پہ تو بہت احتیاط کے ساتھ اس کا جائے. جب اس نے اپنے زخم دکھائے تو اس کو دہل جانا چاہیے تھا عدالت کو. مگر کمال ہے, عجیب بات ہے. اب قانون کی تشریح تو عدالت ہی بہتر کر سکتے ہیں. اب ہم کیا جج حضرات کے بارے میں عرض کر سکتے ہیں, ہم ان کی نیت کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ کہ پورے ملک میں یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ ایک زخمی آدمی کو جو نہایت صدمے کی حالت میں, جس کی بری حالت ہے, وہ مقدمہ چلائیں نا, اس پہ مقدمہ چلائیں. مگر مقدمہ تو مولانا فضل الرحمان پہ بھی چلائیں نا, مریم نواز پہ بھی چلائیں, جس کے جلسوں میں نعرے لگے. ایک نام آپ بھول گئے ہارون صاحب, آج کل تو بڑی خطرناک گفتگو جاوید لطیف صاحب دوبارہ سے کر رہے ہیں, اس سے کہیں زیادہ خطرناک گفتگو. او جی جاوید لطیف ایک کھلونا ہے, اس کو چابی بھر دی گئی ہے. وہ دیکھیے اس کو کہا گیا ہے کہ مفتاح اسماعیل کی مذمت کرتا رہے. اسحاق ڈار صاحب آنا چاہتے ہیں, وہ بڑے عزیز ہیں. آپ کو پتہ ہے نا اسحاق ڈار صاحب کاروبار حکومت چلاتے تھے, اور ڈالر کی بربادی میں جتنا حصہ اسحاق ڈار کا کسی کا نہیں ہے. لیکن وہ چونکہ اشارہ ابرو پہ کام کرتے ہیں اور مصاحب کی طرح حاضر خدمت رہتے ہیں, اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ وہ آ جائیں. اب یہ تو ایک آرزو ہی ہے نا, خواہش تو نواز شریف صاحب کی بہت ہے, لیکن ایک آدھ مقدمہ نہیں ہے, بے شمار مقدمے ہیں. لہذا وہ چونکہ آ نہیں سکتے آسانی کے ساتھ, اور آ جائیں تو کوئی بھاڑ نہیں جھونک سکتے. یہ میں آپ کو بتا دوں, میں تو خان صاحب سے کل بھی کہا, اب بھی کہتا ہوں, کیا آنے دیں ان کو, آگے کیا کریں گے بھائی. چلیے قانون اجازت نہیں دیتا مگر نرمی سے کام لیں, معاف کر دیں, آنے دیں. کہیں کہ یہ جمہوریت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو موقع ملے مہم چلانے کا. شہباز شریف تو ناکام ہو گئے, مریم نواز بھی ناکام ہو گئے, تو کریں گے کیا؟ ان کے پاس دینے کے لیے دلیل کیا؟ یہی پراپیگنڈا ہے, یہی بے معنی باتیں. ہم بھی بور ہوتے ہیں اس پہ گفتگو کرتے ہوئے, سخت بعض اوقات کوفت ہوتی ہے. یہی دہرائیں گے نا, کریں گے کیا؟ اس کا کیا جواز پیش کریں گے کہ جب دنیا بھر میں پٹرول 30% سستا ہو گیا تو یہاں مہنگا کر دیا گیا؟ اس کا کیا جواز پیش کریں گے کہ 2 گنا پٹرول منگوا لیا گیا, اور اب وہ کہہ رہے ہیں ریفائنریز والے کہ یہ خریدیں اور قیمت بڑھائیں ورنہ ہم یہ بند ہی کر دیں گے. چلے بریک سے واپس آ کے ہارون صاحب بات کرتی ہوں اس پہ.
ब्रेक लेते हैं, वापस आके जिस मईशत की तरफ हारून साहब ने जो इशारे दिए हैं उसके ऊपर तफसील से बात होगी, मगर शहबाज गिल साहब के मामले को लेकर कई और संजीदा सवालात भी हैं, उनके ऊपर भी हारून साहब का जवाब लूँगी। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हारून साहब, हम अभी अदालत के हवाले से बात कर रहे थे शहबाज गिल साहब के मामले को लेकर। आईजी इस्लामाबाद से कहा गया कि एक तफसीली रिपोर्ट बताएं, एक शख्स जिसके तशद्दुद के बारे में वाज़ेह चीज़ें हैं, हाथों के नाखून बताए जा रहे हैं, उनके बिल्कुल ख़त्म हो गया है, उनका खून हाथों के नाखूनों में नज़र आ रहा है। ऐसे में आईजी इस्लामाबाद कैसे रिपोर्ट बनाएंगे जबकि वो राना सनाउल्लाह साहब के मातहत हैं? हक़ाइक़ पर मबनी होगी या उसके बरक्स होगी? इसीलिए तो उनको जिम्मेदारी दी गई कि वो राना सनाउल्लाह के मातहत है। नाखून स्याह हो गए हैं, स्याह, और आप जानते हैं नाखून कब स्याह होते हैं जी। और जो यानी कई बड़े डॉक्टरों से पूछा है, वो कहते हैं कि सूरत हाल बड़ी ख़तरनाक है और इस वक्त कुछ भी हो सकता है, और अगर बहुत केयर न की गई, मेरी समझ में नहीं आया कि ये इतनी कम मोहलत क्यों दी गई है। उस मोहलत दी जानी, जब वो पूरी तरह सेहतयाब हो जाएं तो मुकदमा चलाएं उन पर। ठीक है, ठीक है। आईजी को इसीलिए जिम्मेदारी दी गई है कि राना सनाउल्लाह के मातहत है। ठीक है। अब फवाद चौधरी साहब ने भी हारून साहब बड़े संगीन सवाल उठाए। वो सरकारी मुलाजिम है, वो क्या रिपोर्ट देंगे? ये बिल्कुल एक सादा सी बात है कि ऐसे माहिरीन पर मुश्तमिल, ऐसे सीनियर डॉक्टरों पर मुश्तमिल मेडिकल बोर्ड बनना चाहिए जिस पे तहरीक इंसाफ भी मुतमिन हो, शहबाज गिल भी मुतमिन हो, हुकूमत भी मुतमिन हो, वजारत दाखिला भी मुतमिन हो। वो तो बिल्कुल आसानी से ऐसा मेडिकल बोर्ड बनाया जा सकता है, वो क्यों नहीं बनाते? आईजी क्या करेंगे जी? सही, ये आईजी का काम है, एक पुलिस अफसर का काम है। पुलिस अफसर वो आईजी साहब के डॉक्टर हैं, पीएचडी हैं। सही है। इस्लामाबाद पुलिस इस मामले को लेकर बड़ी मुतनाज़े हो गई, हारून साहब मुतनाज़े हो गई। एजाज चौधरी साहब ने भी संगीन सवालात उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि उसकी हालत, इस्लामाबाद पुलिस का बेड़ा ही गर्क कर दिया। इस्लामाबाद पुलिस को बेहतर समझा जाता था पंजाब पुलिस से, उसका बेड़ा ही गर्क कर दिया, उसका मुंह काला कर दिया। ठीक है, वो बेचारे रो रहे होंगे। अभी फवाद चौधरी साहब ने भी जो हारून साहब सवाल उठाया, उन्होंने कहा कि बताया जाए कि हिरासत में तो शहबाज गिल साहब को ले लिया गया था, मगर पहली रात जो हिरासत में लेके गए वो उनके पास तो नहीं थे। किन लोगों के पास थे, कहाँ थे, इसका जवाब चाहिए। वो तो अदालत अगर तहकीकात करे और पूछे कि वो पहली रात किसके पास थे तो सारा मामला ही खुल जाएगा। कुछ ऐसे इशारे एजाज चौधरी साहब ने भी दिए हैं मीडिया से गुफ्तगू में। नहीं, वो तो सब अखबारनवीस इस पे मुत्तफिक हैं, उन्होंने कोई अलग बात तो नहीं कही। ठीक है। अब मामला ये हारून साहब के पीटीआई को, तहरीक इंसाफ को कहा जा रहा है कि जी इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाने की कोशिश की जा रही है। देखिए कि उस पे जो टार्चर, मेरी सुनिए, उस पे जो उस पे बहीमाना तशद्दुद किया गया है, उसकी तस्दीक सिर्फ आज़ाद अखबारनवीस नहीं करते, सिर्फ वो लोग नहीं करते जो पीटीआई से हमदर्दी रखते हैं, खालिस अपोजिशन के नॉन हुकूमत के हामी नॉन अखबारनवीसों ने इसकी तस्दीक किया है। टेलीविजन पे आके कहा है कि बहुत हौलनाक तशद्दुद किया गया है, और ये कहा है कि इस्लामाबाद पुलिस ने नहीं किया। ठीक है। अब मामला ये भी हारून साहब, चंद लोग हैं अजियत पसंद, थोड़े से अजियत पसंद लोग हैं जो इसका जश्न मना रहे हैं और शर्म नहीं आती। और भाई मसला मौक़िफ़ का नहीं है, मसला ये नहीं है उससे कोई कसूर सरजद हुआ या नहीं, मगर इतने बहीमाना तशद्दुद का क्या जवाब है, क्या जस्टिफिकेशन इसकी देंगे? क्यों अपना मुंह काला कर रहे हो? ठीक है। अगर इस बयान को सिर्फ देखा जाए या रिफ्ट अगर हम कह दें हारून साहब इस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के दरमियान है, तो मामला है क्या, तनाज़ा क्या है, कहाँ से ये ताल्लुक ख़राब हुआ रियासती इदारे के साथ तहरीक इंसाफ का? ये तो एक देखिए लंबी बात है ना, बहुत सी चीज़ें थी जिनमें बुनियादी तौर पर रूस के दौरे से हुआ। अच्छा, पहले तो इजाज़त दे दी, वज़ारत ख़ारजा ने भी तस्दीक की। अब जब वहाँ कुछ डेवलपमेंट हुई तो अमरीकियों के कान खड़े हुए, तो यहाँ से उनको फिर हलाशेरी दी गई कि जी ये तो इमरान खान का फैसला है, बिल्कुल गलत बयानी की गई। यानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास ने कहा नहीं कि मुदाखलत हुई है, अमेरिका ने मुदाखलत की है, और किसी एक भी जिम्मेदार आदमी ने कहा है एलानिया तौर पर कि वो अपनी मर्जी से क्या, अपनी मर्जी से वज़ीर आज़म जा कैसे सकता है वज़ारत ख़ारजा से पूछे बगैर? वज़ारत ख़ारजा का कोई एक अफसर ये कहने के लिए तैयार है, कोई रिटायर्ड अफसर कहने के लिए तैयार है, कोई रिटायर्ड फौजी कहने के लिए तैयार है कि वो अपनी मर्जी से गया? कोई जिम्मेदार अखबारनवीस ये बात मानता है?
یہ کیسی عجیب بات. صحیح, وہاں سے قصہ شروع ہوا, امریکیوں کے کان کھڑے ہوئے کہ بھائی وہ امریکی جو ہیں آپ کو پتا ہے کہ وہ اندیشوں کا شکار ہیں. چین چڑھا آتا ہے, 80,000 فوج اس کی انڈیا کے بارڈر پہ بیٹھی ہوئی ہے. تو اب انہوں نے کہا یہ پاکستان تو ہمارے رحم و کرم پہ تھا, دیکھیے نا وہ دھڑا دھڑ تیل خرید رہے ہیں روسی, ہم سے کہا گیا آپ نہیں خرید سکتے, اب بولتے یہ خود ہی ڈرے ہوئے تھے. تو یہ انہیں تو یہ اندیشہ لاحق ہوا کہ پاکستان اور سینٹرل ایشیا اور ایران اور مڈل ایسٹ والے بھی بگڑے ہوئے ہیں, اور چین ہے ادھر روس ہے, یہ اگر ان کے درمیان کوئی مفاہمت پیدا ہوتی ہے اور کہیں آگے چل کر, ابھی فی الحال تو اس کا امکان نہیں تھا, کہیں آگے چل کر کوئی بلاک بن جاتا ہے تو امریکہ تو بے دخل ہو جائے گا. 2-3 اتحاد انہوں نے بنائے, ایٹمی آپ دے دیں آسٹریلیا کو, جاپان کو اعتماد میں لیا, برطانیہ کو اتحاد میں شامل کیا, کتنے ملکوں کا, انڈیا کو شامل کیا. تو وہ تو ان کے تو اندیشے تھے, ظاہر ہے وہ مستقبل کے بارے میں سوچتے ہیں کہ یہ تو بالکل بساط ہی الٹ جائے گی. ٹھیک ہے, اب آخری اس اندیشے کی بنیاد پہ وہ یہاں امریکہ کے لیے کام کرنے والے بہت ہیں. ٹھیک ہے, اب آخری چند منٹ ہے ارون صاحب. پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ملکی جلسوں کا شیڈول جاری کر دیا ہے, مگر جو کراچی جلسہ ہے پہلے ہونا تھا 19 کو ہونا تھا, 26 کو چلا گیا. بارش اس کی وجہ یا کچھ اور معاملہ ہے؟ میں نہیں کہہ سکتا, بارش بھی وجہ ہو سکتی ہے. میرا خیال ہے تیاری کر کے جانا چاہتے ہیں, اس کا اچھا اثر نہیں ہوا. ویسے پارٹی میں تفریق بھی ہے, گروپ بنے ہوئے ہیں, یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. لیکن بہرحال وہ جائیں گے کراچی. کراچی بہت امپورٹنٹ ہے, اور 1-2 سیٹوں پہ پوزیشن آج میں نے پتہ کیا کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے. بعض سیٹوں پہ, لیاری والی سیٹ پہ تو بہت اچھی ہے, اور پھر یہ کہ جماعت اسلامی میں میدان میں ہے, وہ بھی ووٹ لگی, انہوں نے بڑی محنت کی ہے پچھلے سال 1.5 سال. تو خان صاحب کو وہاں کافی وقت دینا پڑے گا. مردان میں ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے, پنجاب میں مسئلہ نہیں, فیصل آباد میں تو سرے سے مسئلہ نہیں ہے, کسی کو کھڑا کر دیں, چاہے 12ویں کھلاڑی کو کھڑا کر دیں. اور تھوڑا سا انہیں اعتراض یہ ہے کہ خان صاحب آئے نہیں یہاں پہ کبھی, وقت نہیں دیا. تو ویسے تو وہ لوگ پیپلز پارٹی سے بہت ناراض ہیں, اور MKM سے بھی کوئی خوش نہیں ہے, لیکن انہیں کراچی کے لیے وقت دینا چاہیے, اور وہاں پارٹی کی تنظیم بہتر کرنی چاہیے. یہ ہمیشہ میں ان سے کہتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اب آخری 1 سے 1.5 منٹ معیشت کے اوپر. ارون صاحب آپ نے پیٹرول کی بات کر دی, ہم خوش تھے کہ درآمدات پہ پابندی لگی ہوئی ہے, تو چلیے پاکستان کے لیے کچھ بہتری ہے, مگر درآمدات سے پابندی اٹھا لی ہے. وہ یہ آپ کا خیال ہے مفتاح صاحب فیصلے کرتے ہیں یہ, یا اپنا وزیر اعظم صاحب فیصلے کرتے ہیں؟ یہ فیصلے کوئی اور لوگ کرتے ہیں. یہ بنیادی طور پر IMF سے حکم آیا ہے. دیکھیے وہ آپ کو گرے لسٹ سے بھی نہیں نکال رہے, نئے سے نئے مطالبات پیش کر رہے ہیں. وہ آپ کو محتاج اور ڈیپینڈنٹ رکھنا چاہتے ہیں. وہ اس اندیشے سے ہی خوف زدہ ہیں, اس تصور سے ہی ڈرتے ہیں کہ پاکستان کبھی آزاد خارجہ پالیسی اپنا لے. پاکستان آزاد خارجہ پالیسی اپنا لے, IT میں انویسٹ کرے, تعلیم کی حالت بہتر بنا لے, اور صرف آزاد خارجہ پالیسی سے جو مدد اسے ایران سے, ایرانی تیل اور گیس کی شکل میں کہیں سستا آپ کو ملے گا, اس کے ٹرانسپورٹ کے اخراجات ہی نہیں ہیں, وہ آلریڈی بھی آ رہا ہے, سمگل ہو کے آ رہا ہے. اور آپ کو جو چین سے تعاون ملے گا اس کی کچھ سطح کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی. روسی جو ہیں یہاں آئل اینڈ گیس کا ان کا بڑا تجربہ ہے, دنیا کے بڑے ملکوں میں ہے جو روسی جو تیل پیدا کرتے ہیں. وہ پائپ بچھانے کے, لائن بچھانے کے لیے طرح کراچی سے لے کے اپنا قصور تک, اور وہ اپنا اسٹیل انڈسٹری میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں. اگر ایک ایک کر کے مسلم ممالک اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے تو امریکہ کی بالاتری کہاں رہے گی, جبکہ چین بھی موجود ہے, روس بھی موجود ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ارون سننے والوں کا شکریہ. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.